बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी जून 2026 की मंथली प्रेडिक्शंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस का मुकम्मल अहवाल बयान करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट ये है कि अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन को सिलेक्ट कर लें, वीडियोस को लाइक एंड शेयर ज़रूर करते रहें और अपनी मोहब्बत का एहसास वो हमें ज़रूर अपने कमेंट्स में भिजवाते रहें। आपकी मोहब्बत का एहसास जो है वो हम तक पहुंचता रहता है तो हमारा भी दिल करता है मज़ीद रिसर्च करके मज़ीद चीज़ें आप तक पहुंचाने का। और इसके बाद एक सवाल हमेशा हमसे ये पूछा जाता है कि ये वीडियोस जो हैं ये सन साइन के हवाले से होती हैं या मून साइन के हवाले से। तो मैं अक्सर ये बात करता हूँ कि जब हम इन वीडियोस को आपकी खिदमत में पेश करते हैं उससे पहले हम सन साइंस के तमाम एस्पेक्ट्स को और मून साइन के तमाम एस्पेक्ट्स को पढ़ते हैं, उसके बाद उनको जो है वो फाइनलाइज करते हैं दोनों के मुताबिक और फिर ये वीडियोस आप तक भेजी जाती है। तो इसका मतलब है कि अगर आप इन वीडियोस को सन साइन के हवाले से देखें तब भी आपके लिए इक्वली बेनिफिशियल है, और अगर आप इसको मून साइन के हवाले से देखें तब भी ये आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होती हैं। और एक और चीज़ जो इन वीडियोस के बारे में हम आपको बताते हैं कि ये वीडियोस मोस्ट ऑफ की बुनियाद पे होती हैं। मोस्ट ऑफ की बुनियाद का मतलब है ज़्यादातर लोगों के लिए यही प्रेडिक्शंस एज इट इज़ असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर ये पार्शली असरअंदाज होती हैं, जबकि कुछ लोगों के ऊपर इसका बिल्कुल भी असर नहीं होता। तो फिर उसके लिए हम आपको इनकरेज करते हैं कि अगर आप पर्सनल जायचे की तरफ जाना चाहें तो नंबर आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, इस नंबर पे हमसे रब्ता कर लें, हम यकीनन आपको केटर करेंगे। निज़ाम बुरूज के 11वें स्टार एक्वेरियस की बात कर लें तो एक्वेरियस के लिए ये महीना चैलेंजेस के साथ कामयाबियों का महीना है। ख़ास तौर पे इनकी रिसर्च बहुत बेहतर होती हुई नज़र आ रही है। रिसर्च से रिलेटेड जितने लोग हैं वो कामयाबी की तरफ आते हुए नज़र आ रहे हैं, लेकिन चूँकि सैटर्न इनके ऊपर दबाव ला रहा है, डिलेज ला रहा है और फाइनेंशियल क्रंच ला रहा है, और दूसरा इस फाइनेंशियल क्रंच की वजह से ख़ानदानी मसाइल सर उठा रहे हैं। तो ओवरऑल ये महीना कमज़ोर असर तो दे रहा है, लेकिन अगर आप मेहनत करें, तहम्मुल से रहें और ख़ास तौर पे ये हाई टाइम है अपने आप को अल्लाह के करीब करने का, अपने आप को अल्लाह के करीब कर लें, फिर देखिए कितनी बड़ी कामयाबी है। सैटर्न के असरात जो हैं वो आपको मेहनत करने पे मजबूर करेंगे। बाज़ मामलात में रुकावटें पैदा होंगी, लेकिन आपकी मेहनत उनको गिरा के आगे बढ़ती चली जाएगी। जुपिटर मुश्किलात के बावजूद मदद देगा, मसाइल से निकलने की सलाहियत देगा, आपके चैलेंज को एक्सेप्ट करने का हौसला देगा और गैर यकीनी सूरत हाल में भी आपको कोई मदद मिलती हुई नज़र आएगी। ओवरऑल चीज़ें अच्छी हैं। राहु उलझन, बेचैनी और गैर यकीनी सूरत हाल पैदा कर सकता है। केतु ताल्लुकात में फासले और जज्बाती कमी, इमोशनल जो है वो पैचेस बना सकता है। केतु के असरात बाद औक़ात आपको तन्हाई में ले जा सकते हैं, बाद औक़ात लोगों से दूरी का एहसास बढ़ता हुआ नज़र आएगा, लेकिन इस वक्त अपने आप को अल्लाह के करीब करें, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। ये स्टार्स आपका कुछ नहीं बिगाड़ सकते अगर आप अल्लाह के करीब हैं तो। मार्स हिम्मत भी दे रहा है, कोशिश और कैरियर में तरक्की के मौके भी दे रहा है। वीनस भी आपके अंदर खुशी जो है वो पैदा कर रहा है, यानी मुश्किल तरीन हालात में भी आपके अंदर थोड़ा सा सुकून ज़रूर होगा। ये सेकेंड हाफ में बहुत ही आपके अंदर सुकून होगा, जो है वो फर्स्ट हाफ में थोड़ा दबाव आ सकता है, लेकिन ओवरऑल ये महीना सब्र, एहतियात, हिकमत अमली और अल्लाह के साथ जुड़ के आगे बढ़ने के लिए बहुत शानदार महीना। कैरियर की बात कर लें तो कैरियर के लिहाज से ये महीना एवरेज हो सकता है। काम में दबाव और गैर यकीनी सूरत हाल पैदा हो सकती है। मेहनत के बावजूद हो सकता है मुकम्मल रिकग्निशन ना मिले आपको। मुस्तकबिल के हवाले से बेचैनी महसूस हो सकती है, फैसले करने में उलझन हो सकती है। कारोबारी अफराद को मसाइल और मुकाबलेबाजी का सामना ज़्यादा हो सकता है। नौकरी पेशा अफराद को जो है वो निस्बतन कम मसाइल का सामना करना पड़ेगा। मसाइल तो उनको भी होंगे लेकिन निस्बतन कम होंगे। कारोबारी अफराद को पार्टनरशिप्स में भी मसाइल हो रहे हैं। कारोबारी अफराद को ट्रैवल में भी जो है वो दबाव आ रहा है। तो ओवरऑल चीज़ें हैं, लेकिन नौकरी पेशा अफराद को दबाव ज़रूर आएगा, लेकिन इनको कामयाबी मिलने के चांसेस हैं। नौकरी पेशा अफराद की रिकग्निशन हो सकता है उतनी ना हो, लेकिन इनको मिल जाएगी। मेहनत, मनसूबाबंदी और सब्र, इसके साथ आगे बढ़े, बड़ी कामयाबियां आपका इंतजार कर रही हैं। हो सकता है फौरी इस महीने में ना मिले, अगले महीनों में कामयाब तो आप ज़रूर होते हुए नजर आ रहे हैं। फाइनेंशियल्स की बात कर लें तो माली मामलात में ये महीना कुछ वीक रह सकता है। आमदनी में रुकावट या कमी महसूस हो सकती है। अखराजात में इजाफा हो सकता है। बचत करना थोड़ा मुश्किल हो सकता है। गैर ज़रूरी खर्च ज़्यादा हो सकता है। फाइनेंशियल क्रंच बढ़ सकता है। सैटर्न के असरात फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को मुतासिर कर सकते हैं। राहु और केतु के असरात माली उलझने यानी फाइनेंशियल इंस्टेबिलिटीज़ कह लें वो पैदा कर सकते हैं। जुपिटर कुछ हद तक माली मदद फराहम करेगा। फाइनेंशियल फ्लो आपका किसी हद तक बेहतर होगा, लेकिन चूँकि मनसूबाबंदी नहीं कर पाएंगे, सेविंग कम करेंगे तो वो इतना फ़ायदा नहीं होगा। मजमूई तौर पे आमदनी जो है वो एक ख़ास फ़्लो के अंदर होगी, जबकि अखराजात उस फ़्लो से बाहर चले जाएंगे, तो इसलिए थोड़ा सा क्रंच आ सकता है।
لو میرجز پرسنل ریلیشنز کی بات کر لیں، محبت کے معاملات میں یہ مہینہ ویک ہے، تعلقات میں خوشی کی کمی ہو سکتی ہے، نیگیٹو ریلیشن بہت تیزی سے بڑھیں گے، شک شبے رشتوں کو تباہ کر سکتے ہیں، جذباتی فاصلے بڑھ سکتے ہیں، شادیاں طے کرنے کے لیے انتہائی خطرناک وقت ہے، شادی طے کرنے، رشتے طے کرنے، کوئی لو میرجز ارینج میرج کے لیے انتہائی خطرناک وقت ہے، بہت احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ جون 12 کے 12 سٹارز کے لیے اچھا نہیں ہے شادیوں کے حوالے سے۔ ہاں یہ ہے کہ تعلقات اگر آپ کے پازیٹیوٹی کی بنیاد پہ بہت اچھے، صبر کے ساتھ آگے بڑھیں، مجموعی طور پہ محبت بھی ویک ہو رہی ہے تو تھوڑا سا ملاقات ذرا کم ہی رکھیں گے تو زیادہ بہتر رہیں گے۔ فیملی فرینڈس کی بات کر رہے ہیں تو خاندانی زندگی میں بھی کچھ کمزور ہو سکتا ہے، اختلافات یا جھگڑے سر اٹھا سکتے ہیں، تعلقات میں ہم آہنگی کی کمی ہو سکتی ہے، کسی بزرگ کی طرف سے کوئی دباؤ یا کوئی ایسی ڈانٹ یا کچھ ایسی چیز ہو سکتی ہے جو آپ کے دل کے اوپر اثر کرے، تو احتیاط کیجیے گا۔ اوور آل راہو اور کیتو آپ کے مسائل میں کمی کا باعث بن سکتے ہیں، سیٹن کے اثرات خاندانی دباؤ تھوڑا سا پیدا کر سکتے ہیں، بات چیت میں نرمی اختیار کریں، جوپیٹر کے اثرات مسائل سے نکلنے میں بہرحال مدد دیں گے، پازیٹیو رویہ، صبر اور دلیری یہ آپ کے لیے کامیاب ہے۔ مجموعی طور پہ فیملی لائف آپ کی بہتر ہے، بیلنس کر کے آگے بڑھیں، ترقی کرتے جائیں تو بہت اچھا ہو جائے گا۔ ہیلتھ کی بات کر لیں تو ہیلتھ کے حوالے سے یہ مہینہ کافی بہتر ہے، احتیاط کے ساتھ آگے بڑھیں، آنکھوں کے مسائل ہو سکتے ہیں، وزن میں اضافہ یا ویٹ گین ہو سکتا ہے، اور ہاں اس وقت خاص طور کے اوپر جو میں نے آپ کو پہلے عرض کی کہ میٹابولزم سے ریلیٹڈ مسائل ہو سکتے ہیں، 12 کے 12 سٹارز میں چیزیں الجھ سکتی ہیں، اور خاص طور پہ سڑک کا اور اونچائی کا اینگل دونوں آپ کے لیے نقصان کا باعث بن سکتے ہیں، کندھوں، تھائز اور ٹخنوں کے اوپر جو ہے وہ کچھ چوٹ لگ سکتی ہے، درد کے اثرات ہو سکتے ہیں، میٹابولزم نقصان دے سکتا ہے، ہیلتھ کے دباؤ آ سکتا ہے، امیونٹی اس کے اوپر دھیان کریں، اپنی ڈائٹ بہت اچھی کریں، را وائٹامنس کو ایڈ کریں، فریش فروٹ، فریش سیلڈ، لیکوڈ انٹیک، جوسز، سموتھیز وغیرہ کو ایڈ کریں۔ ہیلتھ ایوریج لیکن بہتر ہے، اگر نہ جو ہے نا وہ اس میں بے احتیاطی نہ کریں، ہیلتھ اینڈ ہائیجین کا دھیان کرتے رہیں تو ٹھیک رہے گی۔ لکی نمبر اس مہینے میں جو ہے وہ ہے 4، جیم سٹون ان کے لیے ایکوامرین بہت شاندار ہے، لکی کلر ان کے لیے خاص طور پہ گرے کے جتنے شیڈز ہیں وہ بہت زیادہ سپورٹیو ہیں، صدقہ ان کے لیے خاص طور کے اوپر جو ہے وہ ڈارک بلو یا نیوی بلو کلر کے کپڑے کا یا پھر دودھ کا صدقہ ان کے لیے بہت زیادہ اچھا ہے، لکی کلر ان کے لیے جو ہے وہ لائٹ یلو یا آف وائٹ کے شیڈز جو ہیں ان کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ سورہ القدر کی تلاوت پورے مہینے میں ان کے لیے بہت زیادہ باعث برکت، باعث رحمت ثابت ہوگی، اور جو کائنات میں سب سے زیادہ الٹیمیٹ کامیابی ہے وہ سرور انبیاء سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت کی بارگاہ میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنا۔ درود جو ہے ایک واحد عبادت ہے، یعنی جتنے لوگ بھی آپ کو کچھ پڑھنے کے لیے بتاتے ہیں تو کسی نہ کسی انسان نے اس کو بتایا ہوگا نا، اور درود ایسی عبادت ہے جو اللہ نے خود بتائی ہے، جو اللہ خود کرتا ہے۔ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہ اور اس کے فرشتے سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں درود پیش کرتے ہیں، اور اے ایمان والو تم بھی ان کی اور ان کی آل کی بارگاہ میں درود پیش کیا کرو۔ تو درود جتنا آپ زیادہ سے زیادہ پڑھ سکتے ہیں، جتنا زیادہ سے زیادہ درود پڑھ سکتے ہیں پڑھیں۔ سرکار ختمی مرتبت بادشاہ کونین کا فرمان ہے کہ اگر تم صرف درود پڑھو تو تمہارے ہر کام کے لیے بہت کافی ہے، تو درود پڑھیں جتنا پڑھا جا سکتا ہے۔ یہ جتنے میں نے نیگیٹو اثرات آپ کو سٹارز میں بتائے ہیں یہ سارے کے سارے بالکل ختم ہو جائیں گے، یہ سارے کے سارے بالکل ٹھیک ہو جائیں گے اگر آپ درود پڑھیں گے زیادہ سے زیادہ۔ درود پڑھیے اور پھر دیکھیے اللہ کیا کرتا ہے۔ اور ناظرین ہم نے آپ سے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر ضرور کرتے رہیں۔ آپ کی محبت کا احساس ہمارے لیے بہت قیمتی ہے، اپنی محبت کا احساس ہم تک ضرور پہنچاتے رہیے، اور جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ اپنی دعاؤں میں بھی یاد رکھیے۔ آپ ہماری دعاؤں میں تو ہمیشہ ہیں۔ اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ